अफगानिस्तान आज भूख से मर रहा है, लेकिन दुनिया को ये चीख सुनाई नहीं दे रही। ये कोई कुदरती आफत नहीं, ये एक इंसानी अलमिया है जो बदतरीन गवर्नेंस ने पैदा किया है। कंदहार की रिहायशी गुल बीबी, एक बूढ़ी माँ, एक बीवा बहू और 4 यतीम बच्चे, उनके घर में कई कई दिन एक वक्त की रोटी भी नहीं होती। गुल बीबी के 2 बेटे रोजाना मजदूरी की तलाश में निकलते हैं, लेकिन अफगानिस्तान में अब मजदूरी नहीं, सिर्फ भूख है। शाम को खाली हाथ लौटते हैं और बच्चे भूख से रोते रहते हैं। मजबूर या मेमनान में दादरेश पे दादरेश पे के चुज नाश्ते दो अंदर कुदरत न लरनन पकोर के वारे पिलर मखबुश या दाना बाकस परा वो वाड़ो या सबूत परा वो वाड़ दाश्ता अख्तम दा मेमनान दा इत्मा नाश्ते वला पकोर की शै लरो अफगानिस्तान के रोजाना नस्ता कम ता मुश्किल तसवक तखावर बसरक चीज वखر चीज वक तसबला रावस खुदाई दा पारे umrasta یو دغه ته را سره وکي دا الله د پاره را سره وکي در پداري دا جوالونه را باندې نړېدلې دي زوی د در پداري خاک بساري یو سم راسته د الله د پاره سره وکي وجه ته ناشته د نارینه مو روزانه ته وځي چې روزانه ته وځي خوران یو ور په نه پیدا کړي نو روزانه ستنه خوارسته نظام است بالا د غیر چې خوران پر دا وست غری را تکسینه وجه ته بالا نو ناشته د الله و نعمت ما دل وجه جاړي پراته وای لسای را کپلاره کالی پر ځان چیرې کې وای لسای د کمی خوا کم زدر वो कुछ समझ। ये सिर्फ एक घर की कहानी नहीं, शावली कोट से लेकर कंदहार तक अफगानिस्तान भूख की लपेट में है। अलीउल्लाह के मुताबिक सिर्फ 2 दिन पहले भूख ने 3 मासूम बच्चों की जान ले ली। अफगानिस्तान की शावली कोट अफगानिस्तान की 10 फारिदा چې غرمه سار خواري وکړه د غرمې ګوله پیدا کېږي د ماښام د نه پیدا کېږي نه یو بل روزګار څه نه دی ځکه څه دا یخونه دي نه بالا کره په دغه سار خواري وکړه د غرمې ډوډۍ پیدا سي د ماښام د نه پیدا کېږي حالات ولادونه بعد سره خراب دي دونه بله ورځ 3 مسلمانان د وږي و د تندې د لاسه مړه سوي وله چې نیک کاربار و نه خواري سته ये बच्चे गोली से नहीं मरे, ये रियासती नाकामी से मारे गए। तालिबान इक़्तिदार में है, लेकिन अवाम बेयारो मददगार है। न रोजगार, न खुराक, न कोई निज़ाम, सिर्फ दावे, खामोशी और लापरवाही। अगर ये सूरत हाल जारी रही तो अफगानिस्तान में खामोशी से हजारों जिंदगियां निगलती रहेगी और दुनिया सिर्फ स्क्रीन पर देखती रहेगी।